बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, अमेरिका अपना सुपर पावर का स्टेटस बरकरार रखने के लिए, दुनिया में अपनी इजारादारी कायम रखने के लिए दुनिया के कई ममालिक को इकट्ठा करके जमहूरियत के नाम पर वो एक वर्चुअल कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करने जा रहा है। इस मकसद के लिए उसने पाकिस्तान, इंडिया को भी दावत दी। लेकिन हैरत की बात यह है कि उसने इस वर्चुअल कॉन्फ्रेंस में चाइना और रशिया को नहीं बुलाया। अमेरिका जो है वो अपनी फ्यूचर प्लानिंग कर रहा है और इस प्लेटफॉर्म को फ्यूचर में वो एक सियासी टूल के तौर पर इस्तेमाल करेगा कि जिन ममालिक में जमहूरियत नहीं है उन पर पाबंदियां भी लग सकती हैं। इस मकसद के लिए उसने 110 मुल्कों को इकट्ठा किया है और फ्यूचर में इसमें और ममालिक भी शामिल होंगे। लेकिन पाकिस्तान की तारीख में पहली बार किसी हुक्मरान ने अमेरिका को ना बोली है। पाकिस्तान ने इस कॉन्फ्रेंस में शामिल होने से इनकार कर दिया है। ये बहुत हैरत है। लेकिन पाकिस्तान में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस पर तनकीद कर रहे हैं कि पाकिस्तान को अमेरिका को ना नहीं कहनी चाहिए थी। अमेरिका ये जो जमहूरियत के नाम पर मुख्तलिफ ममालिक को इकट्ठा कर रहा है, इसमें उसका अपना फ़ायदा है, उसकी अपनी एक स्ट्रेटजी है जिसके मुताबिक वो आगे बढ़ रहा है। उसने चाइना और रशिया को नहीं बुलाया तो पाकिस्तान ने भी जाने से इनकार कर दिया है। लेकिन मुझे हैरत इस बात पर है कि पाकिस्तान में वो तबका जिसने सारी ज़िंदगी इस बात पर सियासत की है कि हमें अमेरिका के चुंगल से निकलना चाहिए, हमें अमेरिका की ग़ुलामी कबूल नहीं है, हमने अमेरिका ने जो हमारे पाँव में बेड़ियां डाल रखी हैं उन जंजीरों को तोड़ देना चाहिए। मुझे याद है स्कूल कॉलेज लाइफ में मैंने ऐसी रैलियों में, जलसों में, जुलूसों में, सेमिनार्स में, ऐसे कॉन्फ्रेंसों में हिस्सा लिया है जिसमें यह बात की जाती थी कि हमें अमेरिका की ग़ुलामी से निकल जाना चाहिए। जहाद कश्मीर के हवाले से मुख्तलिफ प्रोग्राम होते थे, सेमिनार होते थे, तकरीरें होती थीं, जलसे, जुलूस, रैलियाँ निकलती थीं। और हमारा जो ख़ास तौर पर मजहबी तबका है, उन्होंने सारी ज़िंदगी सियासत इस बात पर की है कि हमें अमेरिका की ग़ुलामी कबूल नहीं है। पाकिस्तान को अपनी खारजा पॉलिसी ऐसी बनानी चाहिए कि हम एक खुद मुख्तार रियासत हैं, हमें किसी भी मुल्क की डिक्टेशन कबूल नहीं है। और वैसे भी अगर हम देखें तो अमेरिका की दोस्ती ने पाकिस्तान को कोई खातिर खा फ़ायदा नहीं दिया। सोवियत यूनियन को तोड़ने में पाकिस्तान ने अहम किरदार अदा किया, अमेरिका ने इस्तेमाल किया और रूस जो है वो टुकड़े टुकड़े हो गया। इसके बाद फिर अभी ये जो अमेरिका ने 20 साल अफ़गानिस्तान में जंग लड़ी है, पाकिस्तान को इसकी भारी कीमत अदा करनी पड़ी है। ठीक है, अमदाद की मद में पाकिस्तान को मदद भी मिली है, लेकिन अगर हम पाकिस्तान में नुकसान देखें तो नुकसान पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा हुआ है। हमारे जवानों ने शहादतें दी हैं, हमारी आर्मी ने, हमारी पब्लिक ने, हमारे अदारों ने, हमारे वो भाई, मुसलमान भाई जिनको शहीद कर दिया गया। पाकिस्तान का माशी तौर पर भी बहुत बुरा हाल हुआ। लेकिन अब जबकि पाकिस्तान जो है वो अपनी पॉलिसी चेंज कर रहा है, अपनी खारजा पॉलिसी में तब्दीली ला रहा है, पाकिस्तान अमेरिका के चुंगल से निकलने की कोशिश कर रहा है, तो वही तबका जो सारी ज़िंदगी इस बात पर सियासत करता रहा, जो लोगों से वोट लेते रहे, जो कहते रहे कि हमें अमेरिका के चुंगल से निकलना चाहिए, हमें अमेरिका की ग़ुलामी कबूल नहीं है। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि हम ऐसी रैलियों में, जलसों में, जुलूसों में, सेमिनार्स में हम जाते रहे हैं, जो कहते थे कि कल रूस बिखरते देखा है, अब अमेरिका बिखरते देखेंगे, हमें अमेरिका की ग़ुलामी कबूल नहीं है, हमें अमेरिका, IMF, वर्ल्ड बैंकों के चुंगल से निकलना चाहिए। पाकिस्तान एक खुद मुख्तार इस्लामी रियासत है। लेकिन हम जो बातें करते रहे हैं, अब उन पर अमल करने का वक्त आ चुका है, लेकिन हम उस पर अमल नहीं करना चाहते। मैं देख रहा हूं कि किस तरह सहाफ़ी और हमारे सियासी और मजहबी कुछ लोग ऐसे हैं जो तनकीद कर रहे हैं हुकूमत की इस पॉलिसी पर। ठीक है, अगर आप इमरान खान को क्रेडिट नहीं देना चाहते तो एस्टेब्लिशमेंट को दे दें। ऐसी पॉलिसी जो है ये हुक्मरान अकेले तो नहीं बनाते। ऑब्वियसली इसमें हमारी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट, हमारी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट, हमारी हिफाज पाकिस्तान, हमारे अदारे, हमारी हुकूमत, ये उन सब का मुतफ़िक़ा फ़ैसला है। अगर पाकिस्तान ने यह फ़ैसला कर लिया है कि हम माशी तौर पर मजबूत होंगे, हम अमेरिका की ग़ुलामी कबूल नहीं करेंगे, तो फिर तो पूरी कौम को साथ देना चाहिए, हुकूमत का, एस्टेब्लिशमेंट का। ठीक है, आप क्रेडिट जो है वो सारे पाकिस्तानियों को दें, हुकूमत को दें, अपोजिशन को दें,
ہماری اسٹیبلشمنٹ کو دیں، ہماری افواج پاکستان کو دیں، ہمارے اداروں کو دیں، لیکن متحد تو ہو جائیں۔ جارج گیلوے نے ایک بار کہا تھا عربوں کے بارے میں، انہوں نے کہا تھا کہ ہم یہ جو یورپی یونین ہے، یورپین ممالک، ان میں مور دین 150 لینگویجز بولی جاتی ہیں، ڈیفرنٹ رنگ نسل زبان کے لوگ ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم اکٹھے ہیں۔ لیکن اس کے برعکس عرب جو ہیں، ایک چھوٹا سا ملک ہے اسرائیل، عرب 350 ملین سے زیادہ ہیں جن کی ایک زبان ہے عربی، ایک اللہ کو وہ مانتے ہیں، ان کا ریلیجن ایک ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اکٹھے نہیں ہیں۔ تو دوستو، اگر ہم نے امریکہ کی غلامی سے نکلنا ہے تو یہ ہمیں صرف زبانی باتیں نہیں ہیں، اس کے لیے ہمیں عملی اقدامات کرنے پڑیں گے۔ ابھی یہ جو پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ امریکہ یہ جو جمہوریت کے نام پر ایک ورچوئل کانفرنس کر رہا ہے، پاکستان نے اس میں جانے سے انکار کر دیا ہے، تو اس کے پاکستان پر برے اثرات بھی پڑ سکتے ہیں۔ خدا نخواستہ اللہ نہ کرے فیٹف کی گرے لسٹ سے پاکستان بلیک لسٹ میں بھی جا سکتا ہے، پاکستان پر معاشی پابندیاں لگ سکتی ہیں۔ لیکن اگر ہم نے اپنی غیرت نہیں بیچنی تو پھر اس کی قیمت ہمیں چکانی پڑے گی۔ اب یہاں پر میرے کچھ پیارے پاکستانی بھائی یہ کہیں گے، دیکھیں جی آپ تو دوسرے ملکوں میں بیٹھے ہیں، آپ پر اس کا اتنا اثر نہیں پڑے گا، لیکن پاکستان میں جو لوگ ہیں ان پر برا اثر پڑے گا، اکانومی جو ہے وہ پہلے ہی تباہ ہو چکی ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ بات آپ کی غلط ہے۔ کسی بھی ملک کی جو خارجہ پالیسی ہوتی ہے نا، وہ اس ملک کے تمام لوگوں پر افیکٹ کرتی ہے، ڈزنٹ میٹر وہ پاکستان میں ہے یا باہر ہیں۔ جو باہر کے ملکوں میں پاکستانی ہیں، آپ کی خیال میں کیا ان پر اثر نہیں پڑے گا؟ ان پر بھی اثر پڑے گا۔ جو امریکہ میں، یورپین ممالک میں لوگ ٹریول کرتے ہیں، وہاں پر کاروبار کرتے ہیں، کام نوکری کرتے ہیں، تو یقیناً ان پر بھی برا اثر پڑے گا۔ لیکن اگر ہم نے اپنی غیرت نہیں بیچنی، اگر ہم نے ایک باوقار شاندار قوم بن کے ابھرنا ہے دنیا میں، تو پھر اس کے لیے ہمیں سخت فیصلے کرنے پڑیں گے۔ میں نے یہ بات اس لیے کی ہے کہ دیکھیں، ہمارے سیاستدانوں نے، خاص طور پر میں اپنے مذہبی جو ہمارے لیڈران ہیں، انہوں نے ساری زندگی اس بات پر سیاست کی ہے کہ ہمیں امریکہ کی غلامی قبول نہیں ہے، ہمیں امریکہ کے چنگل سے نکلنا چاہیے، ہمیں ورلڈ بینک، IMF کی شرائط منظور نہیں ہے۔ ساری زندگی انہوں نے اس بات پر سیاست کی ہے، اور اب جب وقت آیا ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ نے، ہماری حکومت نے، ہمارے اداروں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم امریکہ کے چنگل سے نکلیں گے۔ ٹھیک ہے، مشکلات آئیں گی، ہم ان مشکلات کو فیس کریں گے، ہم اپنی خارجہ پالیسی جو ہے اس کو شفٹ کر رہے ہیں، اس کو تبدیل کر رہے ہیں، ہم دوسرے ملکوں کے ساتھ بھی اپنے تعلقات بنا رہے ہیں۔ تو اب وہ لیڈروں کو، ان لوگوں کو ساتھ دینا چاہیے، پوری پاکستانی قوم کو مل کر، اپنی افواج پاکستان، اپنی حکومت، تمام لوگوں کو ان کے ساتھ کھڑے ہو جانا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ اب جب جو باتیں ہم کرتے رہے ہیں اپنی تقریروں میں، جلسوں میں، جلوسوں میں، ریلیوں میں، سیمینارز میں، وہ باتیں اب ان پر عمل کرنے کا وقت آیا ہے، تو اب ہم جو ہے وہ بھاگ رہے ہیں۔ میں دیکھ رہا ہوں کس طرح کچھ صحافی، کچھ سیاستدان، کچھ اپوزیشن کے، کچھ حکومت میں بیٹھے بھی لوگ، وہ کہہ رہے ہیں دیکھیں جی اسے پاکستان پر پابندیاں لگ سکتی ہیں، برے حالات ہو سکتے ہیں، اور خاص طور پر وہ لوگ جن کے کاروبار دوسرے مغربی ممالک میں، امریکہ وغیرہ میں ہے، تو وہ یہ نہیں چاہتے کہ ہم یہ بات کریں۔ لیکن دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں، اسرائیل ایک چھوٹا سا ملک ہے، لیکن پوری دنیا کی کیسی اس نے معیشت کو جکڑ رکھا ہے۔ جاپان ایک چھوٹا سا ملک ہے، لیکن دیکھیں اس نے کتنی ترقی کر لی۔ چائنا دیکھیں، آج اس کی اکانومی دیکھیں، اس کی پاور دیکھیں، دنیا میں اس کا سٹیٹس دیکھیں۔ اس کے برعکس مسلمان کے جو 55-56 ممالک ہیں، ان کی حالت دیکھ لیں۔ اگر ہم نے ترقی کرنی ہے، اگر ہم نے اپنی معیشت کو سٹرونگ کرنا ہے، اگر ہم نے IMF ورلڈ بینکوں کے چنگل سے نکلنا ہے، تو میرے دوستو اس کی قیمت چکانی پڑے گی۔ اس کے لیے پوری پاکستانی قوم کو متحد ہو کر ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری حکومت کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا۔ ہم یہ جو باتیں کرتے رہے ہیں، کیا یہ زبانی کلامی تھی کہ ہم امریکہ کی غلامی سے نکلیں گے، ہمیں امریکہ کی غلامی قبول نہیں ہے، ہم امریکہ کی جو زنجیر ہے اس کو توڑ دیں گے، ہم IMF ورلڈ بینک کی شرائط کو نہیں مانتے؟ تو اب ان باتوں پر عمل کرنے کا وقت آیا ہے۔ اب ہمیں حکومت کا، اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دینا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ عمران خان کو کریڈٹ نہیں دینا چاہتے، اسٹیبلشمنٹ کو دے دیں۔ جب فیصلہ ہو گیا ہے ہمارے ملک میں کہ ہمیں یہ چیزیں چینج کرنی پڑیں گی اور ہمیں اپنی آزاد خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کرنا، تو پھر پوری قوم کو افواج پاکستان اور حکومت کا ساتھ دینا چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔